जी दुध ते नाल पंजीरी के लिए लेके आए हैं शानदार एक प्रोजेक्ट, और जिसमें आप फ्री एक डाइमल्ला प्लाट के मालिक बन सकते हैं। ये आइंदा भी शानदार ऑफर लेके आते रहेंगे, तो हुए दिखाएंगे और आपको बताएंगे वो कौन खुश किस्मत हो सकता है जो आज ढाई मरले प्लाट का मालिक बनेगा, वो भी बिल्कुल फ्री, बिल्कुल फ्री। इस दोस्त का नाम चंद्र जी 1528। एलईडी का नाम इनको निकला है, पर्ची नंबर प्लाट टाइमर प्रदान हो रही है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है? ठीक ठाक है। आज हम आपको लेके जाएंगे एक ऐसी जगह पे जो बड़े प्यारा मंसूबा है। वहाँ पे उन्होंने ऐलान किया था कि हम एक कुरानदाजी करेंगे, ये खुशकिस्मत को प्लाट भी मिलेगा। देखते हैं किसको मिलता है। आपको विज़िट भी करवाएंगे, वहाँ पे लेके भी जाएंगे। हमारे साथ भी हाँ जी फ्रेंड, नाश्ता आ गया। देखते हैं नाश्ते से की है। आज तो लगता कोई खास नाश्ते ही आ गया। लो जी, ये है जी दुध ते नाल पंजीरी। ਤੁਸੀਂ ਇਹੀ ਨਾ ਸਮਝੋ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਨਾਸ਼ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਨਾਸ਼ਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਹ ਜੀ ਪੰਜੀਰੀ ਤੇ ਨਾਲ ਵਾਈਟ ਦੁੱਧ। ਇਹ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਨਾਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਨਾਸ਼ਤੇ ਇਦਾਂ ਦੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਟੇਸਟੀ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਫਾਇਦੇ ਆ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਤਫਸੀਲਨ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗਾ। ਪਰ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਮੌਜੂ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਕਲੋਨੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, ਨਾਲੇ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਨੂੰ ਮਿਲਾਵਾਂਗੇ। जैसा कि हम आज पहुंच चुके हैं सतर मंसूरा में, और आपके लिए लेके आए हैं शानदार एक प्रोजेक्ट, और जिसमें आप फ्री एक डाइमल्ला प्लाट के मालिक बन सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो पहले बेल आइकॉन को दबा दें और लाइक करना हरगिज़ ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए आइंदा भी शानदार ऑफ़र लेके आते रहेंगे। और आपको मैं इस आज की ऑफ़र के बारे में बताऊँगा। और इन्होंने माह रबीउल अव्वल की खुशी में ऐलान किया था कि हम एक ढाई मरले का प्लाट बिल्कुल फ्री देंगे, और उसकी आज शानदार तकरीब जारी है। जैसा कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं, सब लोगों ने आज कूपन डाले हुए हैं। कुरानदाजी होगी और कुरानदाजी भी होते हुए दिखाएंगे, और आपको बताएंगे वो कौन खुश किस्मत हो सकता है जो आज ढाई मरले प्लाट का मालिक बनेगा, वो भी बिल्कुल फ्री, बिल्कुल फ्री। हम आपको अब दिखाएंगे कुरानदाजी होते हुए। चलते हैं एक देख। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि वो कुरानदाजी के लिए पर्चियाँ डाल दी गई हैं, और वो पर्चियाँ डालते हुए मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ। आपको लेके चलता हूँ, मेरे साथ आइए 1 मिनट के लिए। ये पर्चियाँ डाल दी गई हैं। को दिखाया जा रहा है नाज़रीन, अब पर्चियाँ मिक्स होंगी, उसके बाद कुरानदाजी की जाएगी। अच्छी तरह मिक्स की जाएंगी। ये मिक्स की जा रही हैं, पर्चियाँ मिक्स की गई हैं, अभी कुरानदाजी होगी। कमर शाह साहेब ठीकरी वाले अगर मेरी आवाज़ सुन रहे हैं और यहाँ पे मौजूद हैं, तो उनसे मदनी इल्तिजा है कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। पूरा निकलेगा, पर्ची निकलेगी, उसको स्त्री इनाम में दी जाएगी। तो स्त्री का नाम देने के लिए मैं मुल्तमस हूँ जनाब जफर इकबाल साहब से, वो स्टेज पर तशरीफ लाएं, और जिस खुशनसीब की पहली पर्ची निकलेगी उसको स्त्री का इनाम दें।
یہ نام ہے جی علی ولدیت منیر. علی جس کا موبائل نمبر ہے 030806. جس دوست کا نام نکلے وہ برائے مہربانی پرچی نکال کے اپنے پاس رکھیں ہاتھ میں. تو آپ پنکھے کی قرآن اندازی. ادن فاطمہ ولدیت علی حیدر. یہ ان کا تعلق ہے ٹھیکری والا سے اور اس کا سیریل نمبر پرچی نمبر ہے 1345 اس کا نمبر ہے. ادن فاطمہ ولدیت علی حیدر. مبارک ہو جی, بہت مبارک ہو. آلو جی پرچی قابو کرو. جو تیسرا نام ہے وہ ہے جی ایل ای ڈی کا نام ہے. تیسرا نام ایل ای ڈی کا ہے. آؤ جی تو جو تیسرا نام نکلا ہے جی, نام دینے کے لیے تشریف لائے جناب چودھری ذوالفقار علی گجر صاحب. حمزہ ولد محمد شریف 70 جیمبے والے. حمزہ ولد محمد شریف, یہ ایل ای ڈی کا نام ان کو نکلا ہے. پرچی نمبر رانا محمد اعظم خان صاحب تشریف لائیں. ٹھیکری والے دا جی محمد عبداللہ والد محمد رمضان. انہاں دا جڑا سیریل نمبر ہے پرچی نمبر ہے 969 ہے. موبائل نمبر 0300 پلاٹ ٹائمر. اذان ہو رہی ہے. ناظرین اس ایریے دا بندہ وا, یہ کس طرح دا بندہ جی؟ ماڑے بندے دا نکلیا. ماشاءاللہ جی مبارک ہوئے. ماڑے بندے دا کرایہ دار دا پلاٹ نکلیا. ہاں بھی فراہم کی ہیں. اس کا یہ نقشہ میرے پاس ہے, وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا. بڑی اقساط ہیں. اس میں انہوں نے لکھا ہوا ہے سیوریج, سڑک, لائٹ, مسجد, پارک اور پانی فلٹر گورنمنٹ کے مطابق شیڈول کے مطابق. بجلی بھی فراہم کی جائے گی اور صرف 9,000 روپیہ ماہانہ قسط ہوگی. 9,000 میں آپ اپنے مکان کے مالک بن سکتے ہیں. 9,000 ماہانہ کوئی بڑی آمدنی نہیں ہے. آج کے مہنگائی کے دور میں 9,000 روپے میں مالک کے مکان بننا مشکل نہیں ہے. اور جیسا کہ اتنی مہنگائی کے باوجود گھر بنانا تو ناممکن ہو چکا ہے نا, تو اس لیے انہوں نے یہ شاندار آفر نکالی ہوئی ہے اضافی آبادی میں. یہ 70 منصورہ میں پروجیکٹ چل رہا ہے. آپ بھی آئیں, یہاں پہ وزٹ کریں. بڑا ہی پیار تھا